बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाइपर लर्न के नाज़रीन को खुश आमदीद। नाज़रीन कराम, हिंदू मुहक्किकीन अक्सर हिंदू धर्म को दुनिया का कदीम तरीन और सच्चा मज़हब साबित करने के लिए इस्लाम और कुरान पर अजीब व गरीब एतराज़ात उठाते रहते हैं, लेकिन शायद वो ये नहीं जानते कि इन तमाम सवालों के जवाबात और एतराज़ात की मुफस्सल तरीन और काबिल कबूल जवाबात इनकी अपनी मजहबी किताबों में मौजूद हैं, जिन्हें ये अपनी आसमानी किताबें कहते हैं। इसके बावजूद ये इस्लाम और कुरान को झूठा और गलत साबित करने के लिए कोई मौका हाथ से नहीं जाने देते। हिंदू स्कॉलर और मुहक्किकीन के मुताबिक हिंदू मज़हब कदीम तरीन मज़हब है, जबकि इस्लाम तो आया ही 1400 साल पहले अरब से है। इसलिए किसी पैगंबर या इस्लाम का हिंदुस्तान की ज़मीन से कोई नाता नहीं। लेकिन ये लोग शायद ये नहीं जानते कि न सिर्फ मोतबर इस्लामी कुतुब बल्कि हिंदुओं की अपनी मजहबी किताबों से ये बात जाहिर है कि हज़रत आदम को जन्नत से जिस ज़मीनी खित्ते पर उतारा गया था वो ज़मीनी खित्ता हिंदुस्तान था। कुरान पाक के मुताबिक आदम अलैहिस्सलाम दुनिया के पहले मुसलमान और पैगंबर थे, इसलिए हिंदुस्तान पर सबसे पहला कदम मुसलमान ने ही रखा था। लिहाजा इस्लाम की इब्तदा अरब से नहीं बल्कि हिंदुस्तान की सरजमीन से हुई थी। हिंदुओं की किताबों जैसे ऋग्वेद, गीता और भविष्य पुराना में सब मुकम्मल वाक़यात मुलाहज़ा किए जा सकते हैं। मसलन आदम की तख्लीक, फरिश्तों का सजदा करना, आदम से हवा की तख्लीक, शैतान का इन दोनों को बहका कर ममनुआ चीज़ खिलाना और बतौर सज़ा के हवा और आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन में उतारा जाना। हिंदू मुहक्किकीन कुरान के इस दावे पर भी इतराज़ करते हैं कि दुनिया में बसने वाली कोई ऐसी कौम नहीं जहां अल्लाह ताला ने कोई पैगंबर ना भेजा हो, जबकि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हर कौम या उम्मत के लिए एक रसूल भेजा गया है। और सूरह इब्राहीम में इरशाद बारी ताला है कि हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जिस किसी को भी भेजा उस कौम की ज़ुबान में भेजा ताकि हम उन पर हदायत को वाज़ेह कर दें। हिंदू स्कॉलर को ये एतराज़ भी है कि कुरान पाक ने ना तो हिंदुओं का जिक्र किया और ना ही उनके रसूल के बारे में कुछ बताया। पहली बात तो ये नाज़रीन कि हिंदू नाम का कोई धर्म या दीन दुनिया में मौजूद नहीं, लिहाजा ना सिर्फ कुरान पाक और ना इनके वेदों में ऐसे किसी धर्म या दीन का जिक्र मिलता है। तारीख़ और अध्ययन की मोतबर कुतुब से मजबूत दलाइल के साथ ये बात साबित है कि वेद जिस शख्स पर उतारी गई वो कोई और नहीं बल्कि हमारे सबसे पहले रसूल हज़रत नूह हैं। वेद खुद भी इस बात की तायीद करता है कि वेद में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को महानूह कहा गया है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को सलाब अजीम वाला मनु कहा गया है और मनु के दौरे क़यामत में सारी ज़मीन एक सलाब में गर्क हो जाएगी और नूह के ज़रिए दोबारा मखलूक की इब्तदा होगी, तब मैं वेदों को नाफिज करूँगा। सूरह नूह में कौम नूह की जिन देवी देवताओं का जिक्र मिलता है इनकी पूजा सिर्फ हिंदुस्तान में रहने वाले हिंदू ही करते थे। सनातन धर्म हज़रत नूह के धर्म को कहा गया है। यहाँ पर यह बात काबिल गौर है कि हिंदी में सनातन धर्म को अरबी ज़ुबान में दीन अल कीम कहा गया, जिसका उर्दू तर्जमा हमेशा कायम रहने वाला दीन है। दीन अल कीम का जिक्र कुरान पाक की सूरह रूम में वाक़ है, यानी ये इस्लाम हमेशा बाकी रहने वाला दीन है। लेकिन हिंदू स्कॉलर इस बात को समझने से कासिर हैं या ये कि जानबूझ के ये अपने लोगों को इस तरफ आने नहीं देते। इस तरह बहुत से लोग इस्लाम नहीं लाते। दरअसल सनातन धर्म का अरबी मतलब इस्लाम ही है। सनातन धर्म की किताबों में हज़रत नूह की कश्ती से लेकर सलाब के बाद तक के वाक़यात बड़ी तफसील से मौजूद हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम बनु राहिब को कुरान पाक में साबी कौम कहा गया। साबी कदीम ज़माने में इराक़ के उस इलाके में रहायशी थे जहाँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे और कदीम तहजीब हड़प्पा और मंजूदाड़ों की तारीख से ये बात साबित हो चुकी है कि इन दोनों तहजीबों का आपस में बहुत गहरा ताल्लुक़ था। कुरान पाक में साबी कौम के जिक्र से ये अंदाज़ा होता है कि इस कौम का जिक्र जाबजा आसमानी कुतुब रखने वाली कौमों के साथ हुआ है। साबी कौम खुदा को मानते थे लेकिन ये मुशरिक थे। साबी कौम यमन की तरफ मुँह करके इबादत किया करते थे। तहजीबों के मुताले से ये बात साबित हो चुकी है कि सनातन धर्म के मानने वाले लोग बड़ी तादाद में यमन में आबाद थे। वहाँ पर आज भी श्याम और हिंद के नामों से किले मौजूद हैं। साबी कौम फरिश्तों की परस्तिश करते थे, जबकि हिंदू मज़हब में कसीर तादाद में देवताओं का तसव्वुर दरअसल फरिश्तों का ही तसव्वुर है जिनकी वो पूजा करते हैं।
یہ ستاروں کے پجاری تھے۔ دنیا میں شاید ہی کسی قوم کی اتنی دلچسپی ستاروں کے ساتھ ہو جتنی ہندو دھرم کی ہے۔ سابق قوم آگ کی پوجا کرتے تھے اور ہندو قوم آج بھی آگ کو مقدس مانتی اور اس کی پوجا کرتی ہے۔ اب یہاں ایک دلچسپ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سب کچھ پڑھنے اور جاننے کے بعد بھی یہ قوم کسی نبی یا رسول کو کیوں نہیں مانتی اور خود کو کسی رسول کا امتی کیوں نہیں کہتے؟ اور آخری نبی اور رسول اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہندوؤں کی کتابوں میں اتنی تفصیل سے کیوں کیا گیا ہے؟ اس کا جواب ہمیں ایک حدیث سے ملتا ہے۔ بخاری شریف میں ایک حدیث ہے جس کے مطابق حضرت ابو سعید سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن حضرت نوح علیہ السلام کو لایا جائے گا اور ان سے پوچھا جائے گا کہ کیا آپ نے اپنی امت کو اللہ کا حکم پہنچایا تھا؟ حضرت نوح علیہ السلام عرض کریں گے، بے شک اے میرے مالک۔ پھر امت سے پوچھا جائے گا کہ نوح نے میرا حکم تم لوگوں تک پہنچایا تھا؟ تو وہ لوگ انکار کریں گے اور کہیں گے کہ ہمارے پاس کوئی بھی ڈر سنانے والا نہیں آیا۔ اور پھر نوح علیہ السلام سے پوچھا جائے گا، تمہاری بات کا گواہ کون ہے؟ تو وہ کہیں گے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امت۔ پھر تم لوگوں کو یعنی امت محمدی کو پیش کیا جائے گا اور تم لوگ گواہی دینا کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ کا حکم پہنچایا تھا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ بقرہ کی آیات 143 پڑھی جس کا ترجمہ، اور اسی طرح ہم نے تمہیں امت وسط بنایا، تم لوگوں پر گواہ رہو اور رسول تم پر گواہ رہیں۔ اس حدیث پاک سے ثابت ہوتا ہے کہ ہندو قوم کبھی کسی رسول یا نبی کو تسلیم نہیں کرے گی۔ دوستو، اسلام ہی دنیا کا اولین و آخرین مذہب ہے جس کی تعلیمات حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک 1,24,000 انبیاء اور رسول لے کر آئے۔ ہندوستان کا اصل مذہب اسلام ہی تھا جو بگاڑ کے بعد اپنی اصل صورت کھو چکا ہے۔ چنانچہ صحابہ کرام اور بزرگان دین نے اپنی ذمہ داری بخوبی انجام دی، لیکن افسوس کہ پچھلی کئی صدیوں سے مسلمانوں نے اپنی ذمہ داری سے غفلت برتی۔ آج کا مسلمان نہ تو اپنے کردار و اخلاق سے دین اسلام کی تبلیغ کر رہا ہے اور نہ ہی اپنے رویوں سے، اور قیامت کے دن مسلمانوں سے دیگر اقوام تک یہ پیغام نہ پہنچانے کے بارے میں سوال ضرور کیا جائے گا۔ اب آخر میں ہم چند آیات قرآن پاک کا ترجمہ اور ساتھ میں ہندوؤں کی معتبر کتابوں کا ترجمہ پیش کریں گے جس سے سناتن دھرم کا توحیدی مذہب اسلام ہونا ثابت ہے۔ قرآن پاک میں سورہ شعراء میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اس کی کسی چیز سے مشابہت نہیں۔ ہندوؤں کی کتاب میں اس پرمیشور کی کوئی مورتی نہیں بن سکتی۔ سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ کا ہی ہے مشرق بھی مغرب بھی۔ ہندوؤں کی کتاب رگ وید میں سب لکھا ہے، سب سمتیں اسی کی ہیں۔ سورہ یونس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ کی باتوں میں کوئی تبدیلی نہیں۔ ہندوؤں کی کتاب رگ وید میں لکھا ہے، خدا کے قوانین کبھی نہیں بدلتے۔ سورہ حدید میں اللہ پاک فرماتے ہیں، اور جہاں بھی تم ہو وہ تمہارے ساتھ ہے، اور جو بھی تم کرتے ہو اسے اللہ دیکھ رہا ہے۔ ہندوؤں کی کتاب اتھروید میں لکھا ہے، جو کھڑا ہوتا ہے اور جو چلتا ہے، جو دھوکہ دیتا ہے اور جو چھپاتا پھرتا ہے، جو دوسروں کو تکلیف دیتا ہے اور جو آدمی خفیہ باتیں کرتا ہے، تیرا پرمیشور ان سب کو جانتا ہے۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو کا یہ خلاصہ ہے کہ ہندوستان میں ہندو دھرم ایک جھوٹا دھرم ہے اور سچا دھرم صرف اسلام ہے۔ ہندوستان زمین کا وہ خطہ ہے جہاں پر اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کی ابتدا کی تھی۔ ہم اپنے قرآن پاک کے اوپر یقین رکھتے ہوئے اس بات کو یقیناً تسلیم کریں گے اور کر رہے ہیں۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور بیل بٹن کو آن کر دیں تاکہ اس طرح کی انفارمیٹک ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دیں اجازت۔ اپنا اور اپنے ساتھ والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔